बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सबूत के साथ बेनकाब विद AK भट्ट लेकर जवाद शमसी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, सबूत के साथ बेनकाब विद AK भट्ट में गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने कराची के एक कस्टम क्लियरिंग एजेंट मोहम्मद इंतजार राना की करप्शन को सबूत के साथ बेनकाब किया था। इस प्रोग्राम में मोहम्मद इंतजार राना की तरफ से महकमा कस्टम के अफसरान के नाम पर रिश्वत वसूल करने के सबूत दिखाए गए थे। नाज़रीन, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने कस्टम क्लियरिंग एजेंट मोहम्मद इंतजार राना की मुबैना करप्शन और महकमा कस्टम के अफसरान के हवाले से रिश्वत के अंदराज की शिकायत मिलने पर चीफ कलेक्टर ऑफ कस्टम्स साउथ कराची को बमुताबिक कानूनी कार्रवाई का हुक्म दिया, जिस पर चीफ कलेक्टर कस्टम ने बमुताबिक कानून मोहम्मद इंतजार राना के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज किया, जिसकी तफसीलात आज हम अपने प्रोग्राम में तफसीलात के साथ दिखाएंगे। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम सबूत के साथ बेनकाब विद AK भट्ट के नशर होने के बाद सिविल सोसाइटी बिलखुसूस वकला साहबान ने हमारे इस प्रोग्राम को सराहा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को अप्रिशिएट करना चाहता हूं कि आप लोगों ने ऐसा पॉजिटिव स्टेप लिया है। ये चीज़ें बेसिकली नेशनल लेवल पे होनी चाहिए थी, लेकिन जैसे कि मीडिया आजकल इस तरह की चीज़ों को प्रमोट कर रहा है, करप्शन केसेस को पकड़ है, ये बड़ा पॉजिटिव स्टेप है। स्पेशली आपका जो प्रोग्राम है उसके ज़रिए हम इस तरह के लोगों को बिहाइंड दी बार्स लेके जा सकते हैं, उनको कन्विक्ट कर सकते हैं, हम लूटा हुआ पैसा जो है वो वापस ला सकते हैं। और आप लोग इस सिलसिले में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूं आप लोगों को। हमारे मुल्क में सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है वो ये है कि कोई भी अदारा जो है ना वो अपने दायरा इख्तियार के अंदर रह के काम नहीं कर रहा, और डेफिनेटली इस बंदे को जो है ना वो कस्टम के आला अफसरान की बिल्कुल आशीर्वाद हासिल है, और वो इसको बिल्कुल उनके हाथों में ये खेल रहा है। वो खुद करप्शन कर रहे हैं तो ये भी उनके साथ मिला है, और इसी वजह से इसने अपने पेट्रोल पंप और बड़ी जायदादें बनाई, और वो नैब जो है वो इनके बारे में मुकम्मल जो है वो तहकीकात करे और उसके बाद इनके खिलाफ FIR लॉन्च करे और नैब कोर्ट में इनके जो केस जाए, ताकि ये इनके खिलाफ जो कार्रवाई हो दूसरे लोगों के लिए वो मसाली बन जाए। मैं समझता हूँ कि नैब को एक्टिव होना चाहिए इस बंदे के अगेंस्ट, और कड़ी से कड़ी इन लोगों को सजा मिलनी चाहिए। तो यही मेरा सजेशन और यही मेरी एडवाइस है। इंतजार राना का जो प्रोग्राम किया है जिस पे आपने उसको बेनकाब किया है, वो आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मैंने देखा है, और उसकी जो स्टोरी है वो बड़ी भयानक है। और ऐसे लोग जो हैं जिन्होंने लोगों का पैसा खा के, करप्शन करके और फ्रॉड और धोखाधड़ी से रकूम बनाई हैं और जायदादें बनाई हैं, ऐसे लोगों को तो किसी तरीके से भी कोई भी किसी भी सहूलत के हकदार नहीं है, और इनको कैफर किरदार तक पहुँचाना चाहिए। और इसके लिए जो कंसर्न डिपार्टमेंट हैं, लैब है, इसमें बाकी जो नेशनल लेवल के जो हमारे इदारे हैं उनको एक्टिवेट होना चाहिए। और बाकी रहा कि पता चला है कि ये इलेक्शन वगैरह पे लड़ने के चक्कर में तो ये लोग तो जो इस तरह के होते हैं उनका वो तो 62-63 में आते हैं, उनको वो इलेक्शन तो लड़ नहीं सकेंगे, और अगर लड़ेंगे भी तो वो चैलेंज हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि आपकी टीम का ये बहुत बड़ा अच्छा किरदार है, और ऐसे लोगों को बेनकाब करना और उनको कैफर किरदार तक पहुँचाना ये बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मैं इस हवाले से कहना चाहूँगा कि ये बहुत अच्छा फंक्शन है, बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका। आप लोगों को फेमिलियर्स कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं कि ये कुछ हो रहा है जिससे आम लोगों को नहीं पता है, तो ये एक अच्छा प्रोग्राम है। और सेकंड वन जो है करप्शन के हवाले से, बेसिकली वेरी सॉरी टू से, यहाँ पे लोगों का एक ही मकसद है, हम लोग अपनी ज़ात के लिए सोचते हैं, अपनी ज़ात से हट के नहीं सोचते। वरना अगर ऐसा ना हो, अगर हम अपनी ज़ात से हट के सोचें तो फिर हम मुल्क के लिए सोचेंगे। और करप्शन तो डेफिनेटली हमारी है, चाहे प्राइम मिनिस्टर से लेके अब तक यहाँ सब कुछ यहीं चल रहा है। तो अनफॉर्चुनेट है ये, लेकिन ये है देर आए दुरुस्त आए। अगर आपने ये प्रोग्राम किया है तो इससे डेफिनेटली लोगों को फ़ायदा होगा। और एक और जो मैं सजेशंस दूंगा आपके प्रोग्राम के हवाले से, मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हम अपने मुल्क के लिए सोचें तो हम अपनी जनरेशन्स को बहुत कुछ दे सकते हैं। उन्हें वो जो आज हमने कशकोल उठाया हुआ है उसको हम ख़त्म कर सकते हैं। हम हमारे लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो हमारा मुल्क है। अगर ये है तो हमारी इज़्ज़त है, हमारा सब कुछ इसी के साथ अटैच है। तो हमें इंडिविजुअल्स को हट के
تو ملک کے لیے سوچنا چاہیے. جو لوگ بھی ذمہ دار ہیں ان کو ان کے اگینسٹ جو ہے اسٹرن ایکشن لینا چاہیے, اور انہیں جو بھی بندہ اگر اس طرح کے کرپشنز کر کے آگے آتا ہے تو اسے کنڈیمڈ کرنا چاہیے. نیب کو اس کے اگینسٹ ایکشن لینا چاہیے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور ڈیفینیٹلی کوئی بھی امپلائی ہے, کوئی بھی ہے, اگر وہ بینیفیشری ہے کسی بھی سینس میں, کسی بھی لیول پہ, وہ چاہے کسی بھی سینس میں انہوں نے جنریٹ کیا ہے, ریونیو اکٹھا کیا ہے, بلڈنگز بنائی ہیں, واٹ ایور بھی, اس کو کنڈیم کرنا چاہیے اور اس کے اگینسٹ بالکل ایکشن لینا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری اولین ترجیح ہونی چاہیے. اگر ہم یہ کر سکیں تو انشاءاللہ ہماری جو نئی آنے والی جنریشن ہے اس کے لیے بہت فائدہ ہوگا. سب سے پہلے تو میں یہ پروگرام جو ہے بے نقاب, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ جو لینڈ مافیا بنے بیٹھے ہوئے ہیں, کرپٹ بندے جو بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ملک میں, ان کو بے نقاب کر رہے ہیں. کچھ دن پہلے میں نے پروگرام دیکھا تھا چودھری عرفان تارڑ صاحب کا, وائس پریزیڈنٹ آف لاہور بار ایسوسیشن, ایکس وائس پریزیڈنٹ تھے. تو انہوں نے بہت اچھے کمنٹس پاس کیے تھے, کافی تفصیلات بھی دی تھی اس پروگرام کے متعلق اور لینڈ مافیا کے متعلق, کہ نیب کو اور ایف آئی اے کو چاہیے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے اور ان کو جو ہے نا وہ بے نقاب کرے اور ان کو پنشمنٹ اور ان کو جو ہے نا وہ سلاخوں کے پیچھے بھیجے. پروگرام ثبوت کے ساتھ بے نقاب میں نے دیکھا, اس کے اندر جن ایشوز کو اٹھایا گیا ان ایشوز کو میں نے بڑا ڈیپلی دیکھا کہ اس کے اندر ایک جو کلیئرنگ ایجنٹ ہے کراچی کا, اس کے بارے میں بے نقاب کرنے میں کوشش کی گئی ہے کہ اس کو اس کی جو جائیدادیں ہیں اس کے بارے میں, کہ ایک معمولی سا کلیئرنگ ایجنٹ ہے, اس کے پاس پیٹرول پمپس ہیں, اس کے پاس جو ہے نا وہ اتنی جائیدادیں ہیں اور وہ اتنے جو ہے نا وہ کوٹھیوں کا مالک بنا بیٹھا ہے, تو کس طرح سے اس کے پاس یہ آئے ہیں. تو اس کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ اس کے پاس کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, اس کے پاس کوئی جائیداد نہیں ہے, پھر اتنا کچھ بنا کے بیٹھا ہے. تو اس حوالے سے اس پروگرام کے اندر اس کی جو چیزوں کو بے نقاب کیا گیا, ہم اس کو جو ہے نا وہ اپریشیٹ کرتے ہیں, اس ٹیم کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جو انہوں نے اس کو اپنا سامنے لائے ہیں ان ساری چیزوں کو. تو مزید بھی میں اپنا کروں گا, اس میں ریکویسٹ کروں گا مزید اس کے بارے میں جو ہے نا وہ کارروائی ہونی چاہیے. اس کلیئرنگ ایجنٹ کے بارے میں جو ہے نا وہ نیب میں بھی اس کے کارروائی ہونی چاہیے, ایف آئی اے کے اندر بھی کارروائی ہونی چاہیے, اور اس بندے کو گہرے میں لا کے کھڑا کرنا چاہیے جس نے قانون کو بھی ہاتھ میں لیا ہے, لوگوں کو بھی جو ہے نا اس نے سڑکوں پہ کر دیا ہے اور خود جو ہے نا وہ مزے سے بیٹھا ہوا ہے. تو ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اور میں ایک بار پھر دوبارہ سے اس ٹیم کو جو ہے نا وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس طرح کی چیزوں کو سامنے لائے ہیں, اور مزید بھی توقع کروں گا کہ ایسے پروگرام ہونے چاہیے. بے نقاب پروگرام جو ہے یہ بہت ہی فائدہ مند ہے عوام کے لیے, تاکہ عوام کو بے نقاب ایسے بھیڑیے نظر آئیں جو کالے بھیڑیے چھپے ہو کے ہی کرپشن کر رہے ہیں, اور بے نقاب پروگرام نے ان کالے بھیڑیوں کو واضح کر کے بے نقاب کر دیا ہے. جیسے کہ یہ کسٹم کا آپ نے پروگرام کر رہے ہیں, کسٹم کے معاملے میں کسٹم والوں کو آپ نے بے نقاب کیا ہے. اس معاملے میں نیب, ایف آئی اے کے ادارے اگر فعال ہوں, پراپر طریقے سے بائی لا ان پہ امپلیمنٹ اگر عمل کریں, تو ایسے بے نقاب جو کالے بھیڑیے چھپے ہوئے ہیں یہ بے نقاب ہو کے اور کیفر کردار تک ان کو سزا پائی جا سکتی ہے, دی جا سکتی ہے. اور ان پہ اگر لا پراپرلی امپلیمنٹ کیا جائے, ادارے اگر ان پہ لا امپلیمنٹ کرنا چاہیں تو آج کے بعد کوئی کسی ایک کو بھی سزا دی جائے تو کوئی کرپشن نہ کرے. اور میں بے نقاب کا اس پروگرام کا بہت شکر گزار ہوں کہ جو ایسے لوگوں کو بے نقاب کرتے ہیں. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں روز ٹی وی کا, جو ایسے کرپٹ مافیا اور کرپٹ لینڈ جو بنے بیٹھے ہیں ان کو شریعام دکھا رہے ہیں, اور نیب کو, ایف آئی آر کو چاہیے کہ ان کے خلاف نا سخت سے سخت کارروائی کی جائے. اور آج کل کا جو میڈیا ہے نا یہ بہت امپورٹنٹ رکھتا ہے اس معاملے میں, جو کرپٹ مافیا لوگوں کو سامنے لاتے ہیں, لوگوں کے سامنے لاتے ہیں. اور میری درخواست ہے ایف آئی اے اور نیب سے کہ ان کے ساتھ سخت سے سخت کارروائی کریں. ہاں جی, یہ روز نیوز کا جو پروگرام ہے بے نقاب ثبوت کے ساتھ, یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے آپ کا, اور اسے جو سا ہے بہت سارے لوگوں کی آنکھوں سے پردہ اٹھ رہا ہے, اور بہت سارے لوگ جو سا ہے منظر عام پر آ رہے ہیں. جس طرح آپ کا ریسنٹلی یہ جو کیس ہے رانا صاحب کے نام سے کوئی ہیں, اور اسے جو سا ہے اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ بندہ الیکشن لڑنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, اگر اس طرح کے بندے الیکشن لڑیں گے, لوگوں کو ان کے بارے میں نہیں پتہ کہ بھئی وہ لوگ کیسے ہیں, اور آپ لوگ یہ کام کر رہے ہیں کہ آپ لوگ ان کو جو سا ہے لوگوں کے سامنے منظر عام پر لے کر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی حقیقت بتا رہے ہیں.
تو یہ جو پروگرام ہے آپ کا اس سے لوگوں کو بھی پتہ لگے گا اور آپ کے اس پروگرام کے توسط سے نیب اور ایف آئی اے کو بھی کافی ہیلپ ہو رہی ہے. وہ آپ کے اس پروگرام کے توسط سے آپ کی انفارمیشن سے ان لوگوں تک پہنچے. اس بات کی ہے کہ جو ہمارا آنریبل میڈیا ہے ان کی ان ایسے میٹرز کی طرف توجہ جا رہی ہے جو واقعی جانی چاہیے تھی. میں بڑا پلیئر فیل کر رہا ہوں کہ ایسے لوگ جو بدنام زمانہ ہیں, جو کرپشن کے مطلب ماسٹر مائنڈ ہیں اور وہ بذریعہ کرپشن راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں اور پھر وہ اسمبلیوں تک بھی پہنچنے کے لیے چور راستے تلاش کرتے ہیں, ایسے لوگوں کو تو میں سمجھتا ہوں کہ ان پہ خاص طور پہ بھی ایک نام جو ہمارے سامنے آ رہا ہے, رانا محمد انتظار نامی کوئی شخص ہے. تو اس طرح کے پروگرام جاری رہنے چاہیے تاکہ جو ملک میں جو کرپشن ہے اس کا جو خاتمہ ہو سکے. اور آپ کے چینل جو ہے نا انہوں نے بہت محنت کی ہے اور ہم لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اس طرح کے پروگرام مزید بھی چلنے چاہیے تاکہ جو کرپٹ لوگ ہیں ان کا خاتمہ ہو سکے ملک میں, تاکہ ملک ہمارا ترقی کر سکے. اور واقعی آپ کا پروگرام لائق ستائش ہے, جس کے لیے ہم سول سوسائٹی اور بالخصوص وکلاء صاحبان کے مشکور ہیں. انہوں نے معاشرے میں کرپشن کو بے نقاب کرنے پر ہمیں سراہا. ناظرین, کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ محمد انتظار رانا کی کرپشن اور اس کے مزید ثبوت محمد انتظار رانا کی کرپشن میں شریک وہ تمام اشخاص جن کی مدد سے محمد انتظار رانا کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ کے روپ میں کرپشن کرتا رہا اور لوگوں سے لوٹ کھسوٹ کرتا رہا اور لوگوں کو لوٹ کھسوٹ کا نشانہ بناتا رہا. ہم نے اس کے مکروہ چہروں سے اس پروگرام میں بے نقاب ثبوت کے ساتھ اے کے بٹ کے ذریعے پردہ اٹھایا اور ہم نے کوشش کی کہ ہم مزید لوگوں کے چہروں سے پردہ اٹھائیں اور کوشش کریں گے کہ ان اشخاص کے چہروں کو دکھائیں تاکہ مزید پاکستانی شہری کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ کے اس گنونے اور ڈراؤنے خواب سے بچ سکیں اور ان کی خون پسینے کی کمائی محفوظ رہ سکے. ناظرین, ٹیم ثبوت کے ساتھ بے نقاب ود اے کے بٹ کو ڈرا دھمکا کر مختلف اقسام کی دھمکیوں سے مالی مفادات کا لالچ دے کر پروگرام کو نشر کرنے سے رکوانے کی کوشش کی گئی, جو کہ ٹیم بے نقاب ثبوت کے ساتھ اے کے بٹ نے ہر قسم کے مالی مفادات اور دھمکیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے پروگرام کو مکمل کرتے ہوئے آج آپ عوام کے سامنے کیا. ناظرین, ٹیم ثبوت کے ساتھ بے نقاب ود اے کے بٹ کرپشن اور اس میں ملوث افراد کو بے نقاب کرنے میں اور ان کے خلاف بمطابق قانونی کارروائی کروانے میں کتنا کامیاب رہی, اس کا فیصلہ ہماری انتہائی سمجھدار اور عقل مند عوام نے کرنا ہے. ہم آج کا پروگرام آغاز کرنے سے پہلے میں آپ کو ناظرین بتا دوں کہ میرے ساتھ آج کون کون مہمان ہوں گے. میں اپنے مہمانان گرامی کا تعارف کرواتا چلوں. جی ناظرین, میرے آج کے پہلے مہمان جناب محترم سید فرحاد علی شاہ صاحب, پیشے سے وکیل ہیں, سینئر ایڈوکیٹ ہیں, اور میں سید فرحاد علی شاہ صاحب کا مزید انٹروڈکشن یہ کرواؤں گا کہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں اور اب وکلاء کمیونٹی میں ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں اور پنجاب بار کونسل کے ممبر بھی ہیں. جی آپ بہت شکریہ جی, آپ پروگرام میں تشریف لائے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں سردار محمد عباس ایڈوکیٹ, جن کا شمار لاہور کے بہترین وکلاء میں ہوتا ہے. اور ناظرین, آج ہمارے ساتھ حسب سابق اور حسب حال جناب اے کے بٹ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہوں گے اور ہم مزید جو انویسٹیگیشن انہوں نے کی ہے محمد انتظار رانا کی پراپرٹیز کے بارے میں یا دیگر اس کی لاقانونیت اور کرپشن کے جو انبار اس نے لگائے ہیں اس کے بارے میں, ان کو میں پروگرام میں ساتھ میرے ہوں گے. اور بہت شکریہ جی بٹ صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. بٹ صاحب آپ موجود ہیں میرے ساتھ پروگرام میں؟ بہت شکریہ جی. جی بٹ صاحب, میں چاہوں گا کہ پروگرام کا آغاز ہی آپ سے کیا جائے. مجھے بتائیے کہ لاسٹ پروگرام جو ہم نے کیا اس میں ہم نے بل آف انٹریز اور دیگر اس کی کرپشن کے جو انبار تھے وہ ہم نے دکھائے, جو اس نے افسران کو رشوت دی تھی, جو پیسہ وصول کیا تھا افسران نے, اس کے ثبوت بھی ہم نے فراہم کیے. مزید انویسٹیگیشن آپ نے اس کے بارے میں کیا کیا, ذرا ناظرین کے گوش گزار کیجیے گا اور جو ہمارے وکلاء حضرات بیٹھے ہیں وہ بھی سننا چاہیں گے آپ سے. تھینک یو ویری مچ. شمسی صاحب, اس پہ ہم آپ کو یہ بتاتے جاتے ہیں کہ جی اس کے اوپر جب ہم نے یہ پروگرام کیا تو اس سے پہلے جب ہم نے اس کی نیوز بریک کی تھی تو اس نیوز کے بعد
महकमा कस्टम ने इसके ऊपर एक्शन लिया और चेयरमैन FBI की डायरेक्शन के ऊपर जो इनके चीफ कलेक्टर ऑफ साउथ है अब्दुल रशीद साहब, उनकी हिदायत पे एक इन्वेस्टिगेशन टीम बनी जो कलेक्टर कस्टम कराची ने कराची के ऊपर वो डिपेंड कर रही थी। उन्होंने इनके दफ्तर के ऊपर जो है वहाँ पे इनकी टीम गई कस्टम वालों की और उन्होंने वहां से जाके इनके दफ्तर का सामान जो रिकॉर्ड जो है वो चेक किया। अच्छा। और जो बिल्स हमने लगाए थे उन बिल्स की वेरिफिकेशन इसके वहां पे मैनेजर है राना शहजाद, उन्होंने इनकी वेरिफिकेशन भी कर दी कि जी ये जो बिल है ये बिल्कुल ओरिजिनल है और यही बिल इंपोर्टर को भेजे गए हैं। ठीक। इसी के साथ साथ जो है कुछ और रिपोर्टर्स थे जिनमें से एक का नाम है मैसेज आजम इंटरप्राइजेज और दूसरी है मैसेज मुनीर इंटरनेशनल। उनके दफ्तर भी कस्टम वालों ने जाके चेकिंग की तो वहां से भी कुछ बिल मिले जिनके अंदर भी बिल्कुल इसी तरह ये चीजें लिखी गई थी। इसके बाद मैं कस्टम की तरफ से कलेक्टर ऑफ कस्टम है अरशद जवाद साहब, ठीक है, उन्होंने रजाना मोहम्मद इंतजार की जो कंपनी है हसनैन सन्स, इसको शो का नोटिस जारी किया, ठीक है, जिसमें आइंदा जो डेट है वो 10/2/2018 मुकर्रर की है उन्होंने। अच्छा, जो ये जो नोटिस इशू किया गया है ये इनकी जो क्लियरिंग एजेंसी है उसको किया गया है? जी, ये हसनैन सन्स जो जिसका चालान नंबर है 2256, ठीक है, इसको ये शोकस नोटिस जारी किया गया कि इन लोगों ने महकमा कस्टम के अफसरान के नाम पे रिश्वत वसूल करने की रसीदें जारी की हैं, तो इन लोगों ने इलीगल काम किया, ठीक है, और इन्होंने वो काम नहीं किया जो इन्हें बमुताबिक कानून करने का लाइसेंस दिया गया था, बल्कि लाइसेंस से हट के इन्होंने काम किया। तो अगर इन्होंने अपनी कुछ सफाई देनी हो तो ये अपनी आगे सफाई दे दें, अदरवाइज इनका लाइसेंस जो वो भी खत्म कर दिया जाएगा और इनकी सिक्योरिटी जब वो फोरफीट कर दी जाएगी। ठीक। अच्छा भट्ट साहब, आप यहाँ रुकिएगा क्योंकि आपने अभी जो है वो लीगल एक्शन जो स्टार्ट हुआ है, जो इनको नोटिस हुआ है, उसके बारे में हम जो हमारे कानूनदान यहाँ अहबाब बैठे हैं मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, हम उनसे उसकी अहमियत भी जानेंगे और कानूनी कार्रवाई क्या हो सकती है उसके बारे में भी जानते हैं, और मजीद जो इसकी प्रॉपर्टी के सबूत मिले उसके बारे में मैं बाद में आपके पास आता हूं। जी जनाब मोहतरम भट्टू साहब, मुझे बताइए कि आपकी स्पेशलाइजेशन है ऐसे केसों के मामले में, तो जितनी बात आपने सुनी भट्ट साहब की, तो अभी तक जो कुछ तो हुआ वो तो उन्होंने बता दिया, क्या क्या नहीं हुआ जो होना चाहिए वो जरा आप बता दें। इसमें देखें ये सारी चीज़ें जो हमारे सामने हैं, हमने जो है वो पहले भी इन चीज़ों को डिस्कस किया, ये सारा केस जो मेरे सामने है इसमें हमने देखा कि क्लियरिंग एजेंट जो है उसने जो है ना वो अपने बिल ऑफ इंटरेस्ट उसने गलत बिल बनाए, उसने जो है ना वो अपना फ्रॉड करने की नीयत से महकमा कस्टम को बीच में रखते हुए उसने कुछ चीज़ों का इस्तेमाल किया जो कि सरासर इलीगल था। ठीक है, और वो आप समझते हैं कि उस हद तक कभी एक्शन नहीं हुआ जो होना चाहिए था? बिल्कुल, ये सारी चीजें जो हमने पहले भी पॉइंट आउट की हैं, देख रहे हैं, अभी सारी चीजें सामने आ रही हैं, उसके जो वो सबूत जो हैं वो सारे के सारे जो हमारे पास हैं वो आ रहे हैं, उनको हमने देखा है, तो इसमें जैसे जैसे सारी चीजें आती जाएंगी वैसे वैसे उसके खिलाफ कार्रवाई बढ़ती। बिल्कुल ठीक। अच्छा शाह साहब, जिस तरह से क्रिमिनल एक्टिविटीज को आप बखूबी आप जानते भी हैं और क्रिमिनल्स के माइंड को भी, अब क्योंकि मैं समझता हूं कि जो आप जैसा वकील है, सीनियर वकील, वो इनकी जो साइकोलॉजी होती है उसको भी समझता है। जिस तरह से आपने पूरा मंजरनामा आपके सामने है, हम पहले भी इस पे प्रोग्राम कर चुके हैं, आप अपने क्या समझते हैं कि कानून की रोशनी में, आइन की रोशनी में, या हमारी जो किताबें जो ऐसे क्रिमिनल को पकड़ने के लिए पकड़ करती हैं, कानून की किताबें, वो क्या इसके ऊपर शिकें लगनी हैं और क्या नहीं लगी, और इतना स्लो जो इसके ऊपर एक्शन हो रहा है वो स्लो क्यों है, ये जरा बताइए। देखें, पहले तो मैं आपके इस चैनल की और इस प्रोग्राम की एक भट्ट साहब ने जिस तरीके से, ये कोई छोटा इशू नहीं है, एक बहुत बड़ा इशू है जिसको आप हाईलाइट कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूं कि जो काम इदारों को करना चाहिए वो मीडिया अपना किरदार अदा कर रहा है, और ये कोई छोटी जंग नहीं है। इस मुल्क में जो करप्शन है ये हमारी जड़ों में सरयत कर चुकी है, जिसकी वजह से एक आम आदमी जो है वो अपनी बेसिक नेसेसिटी से रोज बरोज दूर होता जा रहा है जी। और जब तक अब करप्शन का प्रॉपर तरीके से इलाज नहीं किया जाएगा, उसका इलाज क्या है कि इदारे काम करे, इदारे अगर काम नहीं करते तो मीडिया एक बहुत स्ट्रॉन्ग इमेज अपना जो है वो बन के सामने आ रहा है। अब देखें, ये एक माफिया है जिसको आप हाईलाइट कर रहे हैं, और ये भट्ट साहब की मैं समझता हूं कि ये हिम्मत है कि उन्होंने एक माफिया को ललकारा है।
اور اس سٹیج کے اوپر یہ جو جناب کے سامنے یہ میں نے یہ سارا کا سارا کیس سٹڈیز کی ہے، کیونکہ آپ کا یہ پروگرام جو تھا یہ انویسٹیگیشن بیسڈ ہے اور آپ اس پہ اپنی پراپر طریقے سے ایک انٹیروگیٹ کر کے ڈاکومنٹس لائیں، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو اس میں کیونکہ پبلک ایکسچیکر انوالو ہے، اس میں کسٹمز کے مطلب کون سا افسر ہے جس کے نام سے لیگلائز رشوت کا نام اس میں مینشن نہیں ہے، تو میں تو پہلے ریکویسٹ کروں گا آپ کے اس پروگرام کے توسط سے چیف جسٹس پاکستان صاحب سے کہ اس میں سو موٹو ایکشن ہونا چاہیے، تاکہ اس سو موٹو ایکشن سے ادارے جو ہیں وہ اپنا کام کریں. اور یہ کسٹم انٹیلیجنس کے لیے اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے کہ وہ نہ صرف رانا انتظار کا ریکارڈ پروز کر لیں، نہ صرف دیکھیں ہم نے کیس کیا یہاں پہ لاہور میں ایک بہت بڑا کیس ہوا اسی طرح سے سیلز ٹیکس کے حوالے سے، اور انہوں نے نہ صرف لوگوں کو کسٹمز انٹیلیجنس نے پکڑنے کے بعد ان پہ ایف آئی آر لانچ کی، ایف آئی آر لانچ کرنے کے بعد ان سے سارا ڈیٹا جو تھا وہ انہوں نے اپنے ریکور کیا انڈر کسٹڈی، پھر چلان بنا کے ان کی ایویڈنس جو تھی وہ بھجوائی کورٹ میں. تو یہ تو ان کا اپنا، کیونکہ اب اس وقت کسٹم کورٹ کے آفیسرز اگر انوالو ہیں یا نہیں یہ تو ہے میٹر آف انویسٹیگیشن، لیکن اگر آپ پہ ایک الزام لگ رہا ہے تو یہ صرف شوکات سے جان نہیں چھوڑے گا. ریٹن الزام لگا رہا ہے، دیکھیں وہ الزام لگا رہا ہے اور اس پہ پراپر طریقے سے انویسٹیگیٹ پہلے تو کرنا چاہیے کسٹمز کو خود. سیکنڈ تھنگ، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جن کا لائسنس کینسل از نتھنگ، یہ جو کمپنیز رجسٹرڈ ہوئی ہوئی آپ جا کے نکلوا کے دیکھیں ان کا ڈیٹا، یہ اے بی سی ڈی ان کے اپنے ڈمی بندے ہوں گے اور انہوں نے کمپنی رجسٹرڈ کرا لی ہیں. تو سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے تو پہلے کسٹم انٹیلیجنس کو خود اس پہ ورک آؤٹ کرنا چاہیے. سیکنڈ تھنگ از کسٹم ایک فیڈرل ادارہ ہے اور فیڈرل ادارے کے اندر ایف آئی اے کی جورسڈکشن ہے. ایف آئی اے پہلے اس کو انکوائر کرے، یہ سارے کے سارے جو آپ ایویڈنس دے رہے ہیں اس کو اسکروٹنائز کریں، اور اسکروٹنائز کرنے کے بعد جو اس میں انوالو ہیں وہ ڈمی کمپنی رجسٹریشن ہے، وہ یہ رشوت سے ریلیٹڈ ڈاکومنٹس ہیں، ان تمام چیزوں کو وہ ان لائن کریں. اور پھر میں ریکمینڈ کرتا ہوں اس میں اکارڈنگ ٹو لا، کیونکہ اس میں پبلک ایٹ لارج بھی انوالو ہے، اس میں پبلک ایکسچیکر انوالو. دیکھیں کسٹم ڈیوٹی کم کرنا مطلب کیا ہوا کہ آپ نے سرکار کا جو جینون بل بنتا تھا آپ اس کو منیمائز کر رہے ہیں اور اس کے اگینسٹ سروس چارج رشوت کے طور پہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ نیب کا میٹر بنتا ہے، نیب شوڈ ٹیک دی میٹر اور اس کو سارا کا سارا دیکھنا چاہیے. اور دیکھیں آپ نے یہ ایک چیز ہائی لائٹ کر دی، اس کے بعد آپ کی ایکسیس نہیں ہے، اس کے بعد آپ فالو اپ یہ دیں گے جس کا گھر رہا ہے، اس کی کوٹھی ہے، اس کی جائیداد ہے، اس کے بچے امریکہ پڑھ رہے ہیں، لیکن اس سے آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا جب تک ادارے اس میں اپنا کردار جب تک ادارے اپنا کردار ادا نہیں کرتے. دیکھیں یہ بھٹ صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ جتنا ورک آؤٹ کر لیا، جتنی انویسٹیگیشن یہ انف ہے کہ جس پہ شو کا نوٹس جاری ہوا، مطلب اس کے خلاف کاروائی کے لیے یہ بہت کافی ثبوت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انکوائری کے لیے انیشیٹ کرنا، یہ شو کا نوٹس انیشیٹ ہو گیا، اس کا جواب نہیں بنے گا اس سے. یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی اپنے خلاف خود ایک ایویڈنس بنا لے کہ جو اس میں کسٹمر ہے، کسٹمر بل آف انٹری ہے، وہ خود تو نہیں بنائے گا اپنے خلاف، جو ان سے وہ بل دے رہا ہے ان کو اپنے چارجز کے، سروس چارجز کے، اس میں وہ رشوت اناؤنس کر رہا ہے. دیکھیں اس میں نے یہ ڈاکومنٹس دیکھے ہیں اس کیس سٹڈی کے اندر، اس میں ریسیور کے ڈاکومنٹ سائن ہوئے ہیں، اس پہ جو کسٹمر ایجنٹ کا بندہ اس کے سائن ہوئے ہیں، مختلف کمپنیز کو یہ بل جاری کیے گئے، اس کے اگینسٹ پیمنٹس لی ہوئی ہیں. اور اگر آپ ان کے دیکھیں گے تو یہ باقاعدہ طور پہ یہ کسٹمر کلیئرنس ہوئی ہوگی، یہ ڈمی بلز نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور یقیناً 100% یہ بات درست ہے، کیونکہ یہ اوریجنل بل کبھی بھی ان کا ریکارڈ جو موجود ہے یہ اس کے پاس بھی موجود ہوگا اور اس کے نمبرز ہیں باقاعدہ. دیکھیں میں چھوٹی سی بات کرتا ہوں، آپ جا کے کسی سے وہاں کسٹم کے آفس سے پوچھ لیں، وہ بتا دیں گے یہ فلاں رانا انتظار کا کیس ہے، یہ فلانے کا کیس ہے، یہ وہ تو وہاں پر سیدھی بات ہے. یہ تو روز کے ان کے کام ہے، یہ تو نہیں کہ آج فراشا چلا گیا، سردار عباس بٹو چلا گیا، وہاں پہ ایک روٹین کے میٹرز ہیں. اور یہ جو ایجنٹس ہیں، اگر ایک آدمی گاڑیوں کا کام کر رہا ہے وہ ایجنٹ گاڑیوں کے ڈیلرز کو کر رہا ہے، دوسرا یہ الیکٹرانکس کے گڈز کو ڈیل کر رہا ہے تو وہ الیکٹرانکس کمپنیاں ساری یہ اپنی اسپیشلٹی ان ایجنٹس کی. اور میں ایک بریک کا وقت ہے اور بریک آپ کو پتہ بہت ضروری ہے. ناظرین چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو انتہائی پبلک انٹرسٹ میں گفتگو جاری ہے. بریک کے بعد ملتے ہیں جی. ویلکم بیک. ناظرین وقفے پہ جانے سے پہلے فرحاد علی شاہ صاحب قانونی پہلو پہ روشنی ڈال رہے تھے. میں چاہوں گا کہ اس پہ مزید جو انفارمیٹیو جو انہوں نے انفارمیشن فار پبلک چیزیں اکٹھی کی ہیں جناب بٹ صاحب نے،
मजीद उनसे हम पूछते हैं कि जी हमने बट साहब डिस्कशन की है जो बिल ऑफ एंट्रीज हैं, जो इसके रिश्वत के नाम पे लिए गई रिश्वत है, उसके ऊपर जो इसने चार्जिंग बिल, जो सर्विस चार्ज के तौर पे बिल दिए हैं कंपनी को, ये इसकी रोशनी में तो हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मजीद आपके पास इसके बारे में, इसकी करप्शन के बारे में क्या इंकशाफ है, जरा वो नाज़रीन के इंटरेस्ट के लिए बता दीजिए। जी शमसी साहब, सबसे पहले तो ये एक बंदा जिसका तल्लुक दूसरा एक कस्टम की क्लियरेंस एजेंसी के साथ हूँ, जो कस्टम क्लियरिंग एजेंट के तौर पे काम कर रहा हूँ। इस वक्त वो EP 281 चिश्तिया से कैंडिडेट है MPA का। अच्छा जी। और जो खिदमत इसने अब तक महकमा कस्टम के क्लियरिंग एजेंट के तौर पे इम्पोर्टर की है, वो अपने पर तोड़ रहा है बतौर MPA के कैंडिडेट के कि वो आवाम की मजीद खिदमत करे। EP 281 का अगर वो MPA इलेक्ट हो गया तो अब इसके बाद ये तो हो गया इसके एक हल्की सी बात। मैं अब इसके दूसरे कानून की तरफ आते हैं। हम अब कुछ और हमें सबूत मिले हैं जहाँ पे शाह आलम मार्केट में एक लोधी प्लाजा है। अच्छा। वो लोधी प्लाजे वाली जो शख्सियत है वो इतनी ज्यादा खौफजदा है इस राना मोहम्मद इंतजार से कि वो इनके जुल्म का शिकार तो बने, लेकिन इनका सामना करने से गुरेजा है। न जाने ऐसी कौन सी चीज है जो मोहम्मद इंतजार आने का खौफ इम्पोर्टर्स के दिलों में इस हद तक सरायत कर चुका है कि इम्पोर्टर अपना सब कुछ लुटा के भी उसका सामना करने की हिम्मत नहीं रखते। अच्छा। शायद उन्हें अपनी जिंदगी हो गई खौफ है, शायद वो ये समझते हैं कि जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में नहीं बल्कि मोहम्मद इंतजार राना के हाथ में है। इसी तरह एक और इम्पोर्टर है, उनका नाम बड़ा मशहूर है इलेक्ट्रॉनिक वालों की दुनिया में, उन्हें कहा जाता है शायद रिको। अच्छा, ठीक है। तो अब अगली जो इसी तरह की कार्रवाई जैसे कि इन्होंने यहाँ पे की है, इसी तरह की कार्रवाई शायद रिको के केस में भी है, लेकिन वो भी बंदा इनका सामना करने से गुरेजा है। अच्छा भट्ट साहब, मुझे बताइए, चूंकि आपने उसकी पूरी कर रहे हैं ताकि हमें उसके बारे में ठोस सबूत हम ताकि वो भी हम लोगों को दिखा सकें जैसे कि हमने पहले दिखाए हैं। ठीक है। लेकिन अगर कोई भी सबूत ना मिले तो इन लोगों के बैंक अकाउंट्स और मोहम्मद इंतजार आना के बैंक अकाउंट्स को जिस वक्त टैली किया जाएगा तो उस वक्त वहाँ पे जिस वक्त आप देखते हैं कि गवर्नमेंट के महसूलात कितने थे और शायद रिको या ये लोधी प्लाजा वाले जो बलाल लोधी है उन्होंने कितनी अमाउंट अपनी कस्टम ड्यूटी क्लियर करवाने के लिए, सामान क्लियर करवाने के लिए इनके अकाउंट में ट्रांसफर की। जी ठीक। तो इसके दरमियान जो अमाउंट आपको डिफरेंस में नजर आएगी वो यही रिश्वत की अमाउंट होगी। यानी आपका कहना यह है कि अगर इनकी बैंक ट्रांजैक्शंस चेक की जाएं तो उसमें से सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हम लोग क्योंकि कस्टम्स से हमारा भी रिलेशन, रामगाड़ी इंपोर्ट मैंने अपने लिखी है, उसके साथ मुझे पूरे डॉक्यूमेंट्स मिले हैं, अप्रेजर रिपोर्ट है, बिल ऑफ एंट्री है, जितने इवन वाइज अगर 200 रुपया भी जमा हुआ है उसकी भी रसीद है। और वट्टू साहब को देख लेते हैं जी, वट्टू साहब इसके बारे में क्या कहते हैं, क्योंकि ये देख रहे हैं कस्टम के केसेस को। मुझे बताइए कि ये जो मामला है थोड़ा सा आप इस पे रोशनी डाल सकते हैं। उसके हवाले से उनका रिकॉर्ड जो है, उनका रिकॉर्ड को देखें तो इसने ये सारे बिल जो है वो बोगस इशू किए हुए। अच्छा। उन बोगस एंट्रीज के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि ये जो बिल इसने इशू किए हैं वो बोगस हैं। मैं एक चीज करूंगा, मैं एक लम्हे के लिए अपने उस क्वेश्चन को इंटरलिंक करूंगा अब इस बात से। ठीक है। मैं कहता हूं कि जी एक लम्हे के लिए कस्टम डिपार्टमेंट दूध का धुलावा है। ठीक है। एक लम्हे को हम कहते हैं, मान लें आप बात। तो अगर लेट्स सपोज कोई आदमी उनके नाम पे पैसे चार्ज कर रहा है तो शो काज नोटिस की जरूरत नहीं थी। ठीक। देयर मस्ट बी एन FIR रजिस्टर्ड अगेंस्ट द कल्प्रेट के जी आप आओ ना, पहले हमें बताओ कि क्यों आप हमारा नाम मिस यूज कर रहे हो। अगर आप उसमें इन्वॉल्व नहीं है, यहां से जो मुझे नजर आता है कि डिपार्टमेंट 100% नहीं तो 50% लोग जरूर इन्वॉल्व हैं। वो इसमें ये चाहते हैं कि शो का नोटिस दे दो, जवाब आएगा, एक फाइल चलती रहेगी, बंद हो जाएगी। देखिए मैं एक छोटी सी बात करता हूँ, अगर मैं फर्जनवाल क्रेडिबिलिटी पे हूं कि मेरे नाम पे अगर कोई गलत पैसे लेता है तो मेरा काम बनता है कि मैं उसके खिलाफ रिपोर्ट करूं और मैं उसके खिलाफ FIR लॉन्च करूं। और ये मैंने पूरा केस स्टडी किया है, इसमें कस्टम का कोई ऐसा मतलब अगर आप कहना कस्टम हिरार्की का आप पता करना चाहते हैं तो आप इसकी बिल ऑफ एंट्री पढ़ लें, अप्रेजर भी आपको मिलेगा, एडिशनल कलेक्टर भी मिलेगा, कलेक्टर भी मिलेगा, असिस्टेंट कलेक्टर, मतलब हर ओहदेदार, हर जो महकमे के अंदर ऑफिसर है उसका नाम इसके अंदर है। ठीक। तो ये क्यों वो खामोश बैठे हैं कि पूरे कस्टम्स के अंदर कोई भी एक ऐसा ऑफिसर नहीं है
जो इन्फॉर्मेंट बन जाए, जो जाके FIO को एप्लीकेशन देगा, जनाब ये शख्स हमारे इसने मेरा नाम इस्तेमाल मेरा नाम इस्तेमाल कर रहा है, मेरे नाम पे करप्शन के पैसे ले रहा है। जी भट्ट साहब, फरहाद शाह साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं और यकीनन मैं समझता हूं कि इनकी बात दुरुस्त भी है, तो आप क्या कहते हैं इस बारे में? जी शमसी साहब, मैं एक बार फिर दोबारा इस तरफ आऊंगा कि लास्ट टाइम भी हमारा जब प्रोग्राम हो रहा था तो मैंने सकत भी कहा था कि हमारा ये प्रोग्राम मोहम्मद इंतजार राना के खिलाफ नहीं है, हमारा ये प्रोग्राम शहजाद यूसुफ के हक में नहीं है, हमारा ये प्रोग्राम है करप्शन को बेनकाब करने के लिए। ठीक है, ठीक है। हमने इस प्रोग्राम में वो लोग दिखाने हैं जो करप्शन करके पाकिस्तान के कौमी खजाने का नुकसान कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए नुकसान का बाइस बन रहे हैं। हमने वो मखलूक चेहरे दिखाने हैं जो करप्शन करते हुए हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अभी हम जो बात कर रहे थे, आप शहजाद यूसुफ की जो बात कर रहे हैं, शहजाद यूसुफ की तो जो कंपनी है उनका नाम है अली जेरी मुदस्सर इम्पैक्ट्स, ठीक, ये उसकी कंपनी है। मैं यहाँ पे आपको जिक्र करता हूँ कि जो बिल हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है उनमें एक कंपनी है राजपूत इंटरप्राइजेस। प्रीवियस में ये बताया था कि इस कंपनी का मालिक जो हिब्बुर रहमान है, जो कि राणा मोहम्मद इंतजार के पास बतौर मैनेजर मुलाजम है। ठीक है। इसी तरह ईमान ट्रेडर्स दूसरी कंपनी है जो कि राणा मोहम्मद इंतजार के इंतहाई करीबी लोगों की है और ये कंसाइनी राणा मोहम्मद इंतजार यूज करता है। इसी तरह तीसरी कंपनी अलम ट्रेडर्स। अलम ट्रेडर्स भी इसी तरह मोहम्मद इंतजार राणा के तलक वाले लोगों की है। ठीक है। इसके बाद दीवार ब्रदर्स, मुदस्सर इम्पैक्ट्स, अली जवेरी, ये तीन कंपनी है जिनके मालिक ये शहजाद यूसुफ और सज्जाद यूसुफ वगैरह है। ठीक है। इसके बाद एक और कंपनी है जिसका नाम है नजम एंड सन्स, इसके बिल भी हमने लगाए हैं। नजम एंड सन्स ना तो शहजाद यूसुफ की है, ठीक है, इसका तल्लुक वो मोहम्मद इंतजार राना से भी नहीं है। नजम एंड सन्स भी कनाडा इम्पोर्टर है। इसी तरह आदिल ऑटोज है। इसी तरह कराची में उन्होंने जब कस्टम डिपार्टमेंट ने रेड की तो वहां पे आजम इंटरप्राइजेस और मुनीर इंटरनेशनल दो कंपनियां निकली जिनके बिल्स में भी इसी तरह ये चीजें डाली गई। ठीक है। तो इसलिए ये प्रोग्राम मोहम्मद शहजाद यूसुफ या मोहम्मद इंतजार राना के बारे में नहीं है, ये करप्शन को बेनकाब करने के बारे में है। इसमें मोहम्मद इंतजार राना हो, इसमें शहजाद यूसुफ हो, इसमें कोई और साहब हो, इसमें एडिशनल कलेक्टर हो, डिप्टी कलेक्टर हो, अप्रेजर हो, जो भी बंदा जिसने भी अपनी अपनी सीयत में करप्शन की है और रिश्वत वसूल की है, ये प्रोग्राम उन तमाम लोगों के खिलाफ है। और उन तमाम लोगों के चेहरे बेनकाब कर रहे हैं, एक का चेहरा बेनकाब नहीं कर रहे। ठीक है। तो इसलिए इस चीज को हमें एक बार फिर दोबारा वजाहत देनी पड़ती कि ये प्रोग्राम मोहम्मद शहजाद यूसुफ की मैटर से रिलेटेड नहीं है, ये करप्शन को बेनकाब करने के लिए। ठीक है। अब फरहाद शाह साहब की तरफ चलते हैं। शाह जी बात थोड़ा सा जी मुकम्मल कर लें। बताने लगा हूँ कि मैं अब आपको ये बताने लगा हूँ कि हमारे प्रोग्राम के वजह से कि हम मोहम्मद इंतजार राना साहब के इस वक्त तक 6 बैंक अकाउंट चल रहे हैं, जिनमें से मोहम्मद इंतजार राना अकाउंट नंबर 1111 बैंक अलबीब तारक रोड कराची, मोहम्मद इंतजार राना 122079017979703 हबीब बैंक लिमिटेड PCHL ब्रांच कराची, मोहम्मद इंतजार राना 00891002969261 बैंक अल्फा लिमिटेड तारक रोड कराची, मोहम्मद इंतजार राना 01057901737455 हबीब बैंक लिमिटेड चिश्तिया ब्रांच चिश्तिया, मोहम्मद इंतजार राना 058601062453 यूनाइटेड बैंक लिमिटेड मेन बाजार चिश्तिया। और छठा इनकम जो अकाउंट है, जो मेन अकाउंट है, वो हसनैन सन्स के नाम पे 0174-00505073910010 राइट बैंक लिमिटेड तारक रोड कराची। ठीक है, ठीक है। अच्छा, ये आपने अकाउंट्स की तफसील दी है। एक कस्टम क्लियरिंग एजेंट को 6 बैंक अकाउंट खोलने की क्यों जरूरत है? बिल्कुल ठीक है। अच्छा, यहाँ व्हाट्सएप मैं चाहता हूँ कि 6 बैंक अकाउंट खोलेंगे। ठीक है, आप यहाँ रुकिएगा जरा क्योंकि ब्रेक का वक्त हो गया है, तो ब्रेक के बाद मैं आप ही के पास आता हूं और फिर हमारे कानूनदान दोस्त भी इस पे रोशनी डालेंगे। वेलकम बैक नाजरीन।
बट साहब अकाउंट्स की तफसीलात बता रहे थे, दरमियान में ब्रेक पे जाना था, ब्रेक से हम वापस आए हैं, तो मजीद बट साहब की गुफ्तगू सुन लें तो फिर हम फरहाद शाह साहब के पास जाते हैं। जी बट साहब। जी शर्फी साहब, तो मैंने ये तमाम इसके जो बैंक अकाउंट है जो मुख्तलिफ बैंकों के अंदर है, ठीक है, वो तमाम के तमाम मैंने उनके अकाउंट नंबर भी बता दिए। अब महकमा कस्टम को ये चाहिए कि जो शोकॉज नोटिस इसको जारी किए गया है, इस शोकॉज नोटिस में इन तमाम अकाउंट्स में आने वाली अमाउंट्स देखी जाए। बिल्कुल ठीक है। कौन कौन से बंदे थे जो यहाँ पे अकाउंट्स में इसको पैसे भेजते थे, और उन इम्पोर्टेंस की बिल ऑफ एंट्रीज भी चेक की जाए कि वो कितनी कस्टम ड्यूटी की मद में उन्होंने नोट्स जमा करवाई, और जो डिफरेंस है वो मोहम्मद इंतजार राना ने काम किया। ठीक। अच्छा शाह साहब, ये बड़ी जबरदस्त टेक्निकल पॉइंट है, क्योंकि आप कानून दान है, मैं तो इसको इतना समझता नहीं हूं कि जिस तरह से अकाउंट नंबर्स आ गए, इसमें तमाम जो उसके साइल होंगे, जो उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट में होंगे, जो एजेंट के तौर पे जिनके लिए ये काम कर रहा होगा, उनकी ट्रांजैक्शंस तो इसमें मौजूद होंगी। एफबीआर को कोई, मेरा ख्याल है कोई इतनी देर नहीं लगेगी इस तमाम कांड तक पहुंचने के लिए। देखें शफ साहब, मैं तो एक बड़ी क्लियर सी बात करूंगा। एफबीआर डिपार्टमेंट कौन सा है? एफबीआर वो डिपार्टमेंट है जो किसी भी शख्स का आप सिर्फ और सिर्फ आईडी कार्ड नंबर दे दें तो उनको एक्सेस है। बिल्कुल ऐसा ही है। ईच एंड एवरी डॉक्यूमेंट, ईच एंड एवरी अकाउंट, ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन, ईच एंड एवरी एसेट उनके पास एक्सेस है। ठीक है सर। अब क्वेश्चन बड़ा क्लियर सा है जो मैं जनाब के सामने रखना चाहता हूं। जी प्लीज। कि भट्ट साहब ने अकाउंट्स दे दिए। अब ये भट्ट साहब, मैं आगे बात करूंगा, भट्ट साहब जितना वर्क कर सकते थे इन्होंने कर लिया। अब ये तो बात है सारी इन्वेस्टिगेशन की। कस्टम डिपार्टमेंट इंटेलिजेंस करे, एफआईए करे, अरबाब इख्तियार की। ये मैंने पहले आपसे बात की थी, डिपार्टमेंट्स को आप इन्फॉर्म कर सकते हैं, मीडिया अपनी एक ड्यूटी परफॉर्म कर सकता है जो आपने ऐसे तरीके से परफॉर्म कर दी। मैं एक और बात करता हूं, कस्टम क्लियरिंग एजेंट्स का जो रूल्स हैं, कहां लिखा हुआ है कि एक आदमी कस्टम एजेंट को पैसे भिजवाएगा? देखें, आपके नाम से बैंक अकाउंट में पैसे जाने, आपके नाम से सरकारी खाते में पैसे जमा होने, कस्टम एजेंट की तो जरूरत ही नहीं। वो तो हमने किया हुआ क्या, अपनी आसानी करने के लिए, ये कस्टम एजेंट के थ्रू आपका केस जाता है, लेकिन कस्टम एजेंट पैसे आपके नाम के अगेंस्ट ही जमा कराता है और बिल ऑफ एंट्री भी वही डालता है। अब ये जितने मैंने जो ये केस स्टडी किया है, 7,90,000 रुपया ड्यूटी है, और जो कस्टमर एंड है वो 11,55,000 दे रहा है। किस चीज मतलब 3-3.5 लाख रुपए एक्स्ट्रा। अब जो चीजें, जो आइटम्स आ रहे हैं, आप नहीं समझते कि उसके ऊपर सरकार को जो पैसे जाने चाहिए वो कम जा रहे हैं, और जो आइटम है एक आदमी चार्ज कर गया 7,90,000 के सामने मौजूद होता है, 4 लाख रुपए वो एक्स्ट्रा ले गया है, तो जो इंपोर्टर है वो अपने जो आइटम्स ला रहा है उसके ऊपर भी तो ओवर चार्ज करेगा ना। तो जो करप्शन की वजह से एक तो सरकार के पैसे कम इकट्ठे हो रहे हैं, और एक आम आदमी को उसकी लाइफ मजीद मुश्किल होती जा रही है कि महंगाई बढ़ रही। तो ये इस तरीके से ये बहुत बड़ा एक पब्लिक एट लार्ज इसमें उनका इशू है। और मैं ये समझता हूं कि आज ह्यूमन राइट सिर्फ ये नहीं है कि एक आप जख्मी को दिखा दें कि जनाब इसका इलाज नहीं हो रहा, ये भी ह्यूमन राइट से रिलेटेड है कि एक आम आदमी जो है उसको, एक हुकूमत जो है उसको, उसकी जो लाइफ और जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो लाइबिलिटीज हैं सरकार की, वो क्यों नहीं पूरी कर रहा कि इस किस्म के जो लोग हैं वो करप्शन करके एक तो डिपार्टमेंट की भी तबाही कर रहे हैं, और पब्लिक एक चक्कर इन्वॉल्व है, सरकार को पैसे नहीं जाने दे रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि इसको ना सिर्फ हाईलाइट आपने कर दिया, अब प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। और फिर आप इनकी एंट्रीज अगर देखें तो ये छोटी एंट्रीज नहीं है, ये अरबों रुपए का निकलेगा अगर इसको प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेट, यानी इस पे मजीद जी। अच्छा जी जनाब वट्टू साहब, आप सीनियर्स की गुफ्तगू भी सुन रहे हैं, भट्ट साहब की इन्वेस्टिगेशन का भी आपने सुन लिया। यकीनन बात तो फरहाद शाह साहब की दुरुस्त है कि इतनी मेहनत भट्ट साहब ने कर ली, अब ये सामने ले आए केस, बेनकाब तो कर दिया, अब इस बेनकाब के ऊपर कानूनी चाराजोई और कानूनी अमल दरामद तो अरबाब इख्तियार ने करना है, और वो किस तरह होना चाहिए, गिरफ्त किस तरह होनी चाहिए? इन सारी चीज़ों को प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जाए तो फिर पता चलेगा कि इस बंदे ने कहाँ कहाँ पे क्या क्या किया है। ठीक है, ये नहीं है, बाकी लोगों को भी देखा जाएगा इसमें, अपना बाकी लोगों को भी अपना इसमें लाया जाए इन्वेस्टिगेशन में, कि और भी जितनी कंपनियां हैं और भी जितने मामला चल रहे हैं कस्टम के हवाले से, आप वो दोबारा अपना थ्रैश आउट करें हर हवाले से कि हमारे नाम पे जो एजेंट्स जो बने हुए हैं हमारे नाम पे पैसे ले रहे हैं, या हमारे नाम पे जो वो गलत लोगों को गाइड कर रहे हैं। तो उस हवाले से सारी जब चीज़ें सामने आ ही गई हैं तो अब उनको चाहिए कि इस पर जो है वो प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करें,
اس کے مطابق جو ہے نا وہ جو کسٹم کے جو لا ہیں لا کے مطابق کارروائی کریں، پھر باقی قانون تو بعد میں حرکت میں آئے گا، ٹھیک ہے. اور جو ہے نا وہ اپنا شاہ صاحب کی موجودگی میں شاہ صاحب نے جو کہا ہے میں انہی چیزوں پہ اتفاق کروں گا کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ جب سامنے آ جائیں گے اس کے بعد کریں. جی اپنا بٹ صاحب، آپ بٹو صاحب کی گفتگو سنی، آپ نے شاہ صاحب کی گفتگو سنی، ارباب اختیار کی بات کر رہے ہیں. اب تو قانون حرکت میں آئے اور گرفت کرے، یہ فرمانا ہے ہمارے وکلاء حضرات کا. جی شمسی صاحب، میں اپنے جو ہمارے معزز مہمانان گرامی موجود ہیں ان کی رائے سے اتفاق کرتے ہیں کہ ہم لوگ تو صرف اور صرف پن پوائنٹ کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ کرپشن ہوئی اور اس کے یہ ثبوت موجود ہیں. ہم لوگ میڈیا خود اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کر سکتا. تو جیسے پر معزز مہمانان نے کہا، تو جو متعلقہ ادارے جن کے بارے میں ہمارے معزز مہمان گرامی نے کہا ہے، انہیں چاہیے کہ اس کے بارے میں جو بھی لیگل ایکشن ہے، جو بھی قانونی طور پہ بنتا ہے، وہ اس کے اوپر ایکشن لیں اور اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے تاکہ ایسے لوگ جو کرپشن کر رہے ہیں یہ انہیں سزائیں مل سکیں اور پاکستان جو کرپشن سے جو ہے اس پہ لا سے جان چھڑائی جا سکے. ٹھیک. اچھا شاہ صاحب، جس طرح سے ٹھیک ہے اپریسیشن تو ہونی چاہیے ان لوگوں کی جو لوگ اس پہ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں اور ایسے لوگوں کے ساتھ سامنے آتے ہیں کرپشن کو روکنے کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کا ریونیو بڑھانے کے لیے اور پاکستان کے اس ملک کو کرپشن کے چنگل سے آزاد کرانے کے لیے. کتنی جلدی ہو جانی چاہیے؟ کیونکہ ظاہر ہے پروگرام ہم کر رہے ہیں، کرتے چلے جا رہے ہیں، مزید کریں گے، لیکن ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں ایک بات ہے کہ پاکستان کا قانون کیا اتنا کمزور ہے کہ کاروائی میں اتنی دیر کیوں لگتی ہے؟ شاہ صاحب دیکھیں، بات یہ میں پھر وہی بات کروں گا کہ آپ اس وقت میڈیا گمنام سپاہی کا کردار ادا کر رہا ہے، لیکن آپ نے جو کرنا تھا وہ آپ نے کر لیا. ٹھیک ہے. اب بیسیکلی نیب جو ہے وہ کہتے کہ جی کرپشن سے پاک پاکستان، وہ کس طرح ہوگا؟ میسیجز تو بھیج رہے ہیں، دیکھیں وہ میسیجنگ بھی ایک کیمپین ہے، لیکن اس کیمپین سے کرپشن جو ہے اس کا کلا کمن نہیں ہو سکتا جب تک آپ پراپر طریقے سے. اب جیسے یہ ایک میں آپ کو کیس اسٹڈی کی بات کرتا ہوں کہ جب اگر میں یہ پڑھ کے اور یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ کرپشن ہے اور اس پہ کام ہونا چاہیے، تو یہ نیب میں بھی ہونا چاہیے اور اس پہ سو موٹو ایکشن بھی ہونا چاہیے، اس پہ ایف آئی اے کو بھی. لیکن اب یہ صرف کسٹم نے ایک شوکاز نوٹس دیا، میں یہ سمجھتا ہوں شوکاز نوٹس نہیں ہونا چاہیے، اس پہ کارروائی ہونی چاہیے. ایک مراسلہ بھجوایا جانا چاہیے ایف آئی اے کو، ایف آئی اے ٹیک اپ کرے اس معاملے کو. اور اگر دیکھیں کالی بھیڑ کو پروٹیکٹ نہیں کرنا چاہیے، اگر ڈپارٹمنٹ میں ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. شاہ صاحب اس میں تھوڑا میں چاہوں گا کہ آپ کی رائے لوگوں تک پہنچے کہ شو کاز تو غالباً غلطی پہ ہوتا ہے، کرائم پہ نہیں ہوتا. دیکھیں شو کاز میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اور صرف کسٹم ایف بی آر کے اس نے تو کرائم کیا ہے نا. دیکھیں یہ تو سیدھا سیدھا کرائم ہے. دیکھیں رشوت لینا اور رشوت دینا یہ دونوں کرائم میں آتے ہیں نا، یہ تو فینس ہے. آپ یہ مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی نے قتل کر دیا کسی کو، آپ اسے شوکاز نوٹس دے رہے ہیں کہ کیوں نہ تمہارے خلاف کارروائی کی جائے. دیکھیں آپ تو اس کو پراپر طریقے سے انفارم کر رہے ہیں کہ وہ اپنے ڈاکومنٹس جو آپ کے بٹ صاحب نے یہ ایک پروف کے طور پہ دیے ہیں وہ ان کو ساروں کو ضائع کر لیں، ڈسٹروائے کرے. اور وہ کل کو آپ دیکھ لیجئے گا، وہ کل کو یہ کہہ دیں گے جناب یہ ڈاکومنٹ ہمارے ہے ہی نہیں، یہ تو جعلی کسی نے بنا کے اور ہمیں صرف اور صرف ہماری کریڈیبلٹی کو ڈسٹرب کرنے کے لیے انہوں نے یہ سرفیس پہ لے ہیں. حالانکہ یہ ڈاکومنٹس اوریجنل ہیں اور انویسٹیگیشن اگر پراپر ڈپارٹمنٹ کر رہا ہوگا. جو لوگ آج آپ کو کہتے ہیں نا، بٹ صاحب نے بھی کہا کہ جی فلاں پلازے والا وہ کہتا ہے جی میں سامنے نہیں آنا چاہتا، اگر یہ میٹر نیب ٹیک اپ کر لے تو میں آپ کو 100% اس بات پہ میں شور ہوں کہ لوگ آ بھی جائیں گے. لوگ آ کے پراپر بہت سے یہاں پہ ہمارے پاس ایسے کاروباری لوگ ہیں جو کرپشن نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک، لیکن صرف اور صرف یہاں پہ جو بالکل 30 سیکنڈ میں آپ بتائیے گا کہ یہاں پہ تو اکاؤنٹس دے دیے تو وہاں پہ بھی ایف آئی آر کو ایکسیس ہے اور وہاں ایف بی آر کو ایکسیس ہے، وہاں سے یہ لے سکتے ہیں کہ کس نے کتنی ٹرانزیکشن کی. دیکھیں ایف بی آر کا تو یہ ایکسیس ان کے پاس تو ہر چیز کی ہے نا، وہ تو صرف اور صرف قصور والا آپ نے ابھی کوٹ کیا، ان کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ یہ تو ان کے پاس ہر چیز ان کے پاس اپنے سپر کمپیوٹر. بہت شکریہ جناب فرحاد علی شاہ صاحب، جناب محمد عباس بٹو صاحب، جناب بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا. اور سب سے زیادہ جو بٹ صاحب کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے اتنا بڑا خطرہ مول لے کر اتنی بڑی کرپشن سے پردہ اٹھایا. ناظرین آج کے پروگرام کا یہیں تک اختتام ہوتا ہے، لیکن ہماری کوشش، ہماری کاوش ثبوت کے ساتھ بے نقاب ود اے کے بٹ جاری رہے گی تب تک جب تک اس پاکستان سے کرپشن کو جڑ سے نہیں اکھاڑ لیتے. آج تک کے پروگرام کے لیے جواد شمسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.
हैं।